मैं नाजिम बेग अपने चैनल में सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं। आप देख रहे हैं हमारा चैनल बिग न्यूज़ 7। मेरे साथ निरंतर बने क्योंकि मैं आज जिस खबर से आपको जोड़ने जा रहा हूं वो आने वाला जो मुक़द्दस महीना तो हमारा चल रहा है, लेकिन आने वाला जो हमारा एक ईद त्यौहार ईद उल अज़हा जिसे हम कहते हैं। और मेरे बराबर में बैठे हैं मुफ्ती साजिद साहब। मैं उनसे पूछूंगा कि वाकई इस त्यौहार पर हमें किस तरीके से मनाना चाहिए, किस तरीके से खुलूस के साथ मनाना चाहिए और इस त्यौहार की अहमियत क्या है, जो हम जिसे हम कहते हैं कि बकरा ईद जिसे हम कहते हैं। तो हम उनसे पूछेंगे, जानकारियाँ भी करेंगे और आपको भी उन जानकारियों से रूबरू कराएंगे कि वाकई वो क्या ऐसा है जो स्पेशल के कहते हैं कि ईद उल अज़हा जो हमें कहते हैं कुर्बानी और एक गम का त्यौहार भी कहा जाता है शायद इसको। तो उसके बारे में हम मुफ्ती साहब से जानकारियाँ करेंगे कि क्या इस त्यौहार पर किस तरीके से हम मनाएं इसको और क्या हमारा नियत पहुंचती है या हम जो कुर्बानी करते हैं वो हमारा हिस्सा पहुंचता है। क्योंकि लोग कहते हैं कि कुर्बानी कर दिया और हिस्से तकसीम कर देते हैं हम कि हमारा हिस्सा पहुंचता है, उनका हिस्सा पहुंचता है। ऐसा नहीं होता। हम पूछेंगे मुफ्ती साहब से कि वाकई क्या चीज़ हमारी पहुंचती है अल्लाह ताला के पास। तो चलिए मैं अब ज़्यादा वक्त न लेते हुए मुफ्ती साहब से ही आपको रूबरू कराता हूँ। चलिए मेरे से। हम आपका अपने चैनल में स्वागत व खैर मकदम करते हैं। और अब हम ये जानेंगे कि वाकई क्योंकि ईद उल अज़हा का त्यौहार आने वाला है, क्या त्यौहार है, इस पर थोड़ी सी रोशनी डालें आप। देखिए, सबसे पहला ये ईद उल अज़हा यानी कुर्बानी का त्यौहार है। ईद के माना खुशी के आते हैं और अज़हा के माना कुर्बानी के आते हैं, यानी कुर्बानी का दिन, कुर्बानी का त्यौहार। जिस तरह तमाम मज़ाहिब के त्यौहार होते हैं, ठीक उसी तरीके से उम्मत मुस्लिमा के लिए भी दो त्यौहार हैं। एक ईद उल फित्र जिसको बड़ी ईद कहा जाता है और एक ईद उल अज़हा जिसको कुर्बानी की ईद कहा जाता है। तो ये ईद उल अज़हा इस मौके पर जानवरों को ज़िबाह किया जाता है, जानवरों को अल्लाह के नाम पर कुर्बान किया जाता है। अल्लाह की इताअत और अल्लाह के हुक्म की तामील के लिए इस अमल को किया जाता है, जिसके अंदर ईद उल अज़हा ये नाम इसका पड़ गया है। अच्छा, जैसे कहा जाता है कि हमारे पैगंबर इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर केनिए कुर्बानी कही जाती है, उस पर थोड़ी सी रोशनी डालें। जी, दरअसल में ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बड़े नबी हैं, जलील क़द्र नबी हैं और अल्लाह के बड़े करीब और बरगुज़ीदा नबी हैं। अल्लाह ने इनका इम्तिहान लिया, आजमाइश ली। हर एक इंसान की आजमाइश है। इस दुनिया में जो भी बंदा आया, जो भी इंसान आया, हर एक इंसान की आजमाइश है। अगर इस दुनिया में कोई इंसान आया, उसकी आजमाइश ना हो, उसका इम्तिहान ना हो, तो उसका यूँ समझिए कि उसका दुनिया में आना ही बेकार है। यानी हर इंसान किसी न किसी परेशानी और तकलीफ़ से घिरा हुआ है। आजमाइश से निकल कर, इम्तिहान देकर वो आगे बढ़ता है, तकलीफ़ों को बर्दाश्त करके वो आगे बढ़ता है, तभी किसी चीज़ को पाया जाता है और हासिल किया जाता है। ठीक उसी तरीके से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने आज़माया, उनका इम्तिहान लिया और वो उस इम्तिहान में, उस आज़माइश में खरा उतरे, उसको पूरा कर दिखाया। आज़माइश क्या थी? आज़माइश ये थी कि अल्लाह ने उनका इम्तिहान लिया कि तुम अपने मासूम बच्चे को, जो तुम्हारा एक ही बेटा है, उसको मेरे नाम पर कुर्बान कर दो, मेरे नाम पर ज़िबाह कर दो। चुनांचे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म की तामील करते हुए, अल्लाह के हुक्म को पूरा करते हुए अपने बेटे को ज़िबाह करने के लिए तैयार हो गए और छुरी चलाने के लिए फ़ौरन तैयार हो गए। बेटा भी तैयार हो गया और बाप भी तैयार हो गए। बेटे इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जी, इस्माइल अलैहिस्सलाम। बाप इब्राहीम है और बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम है। बाप भी नबी है, बेटा भी नबी है और बेटे भी तैयार हो गए अल्लाह के हुक्म को पूरा करने के लिए। चुनांचे जब तैयार हो गए, उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने, वो हज़रत इब्राहीम अपने बेटे के गले पर छुरी चला रहे हैं, लेकिन छुरी नहीं चल रही। वजह क्या थी? सिर्फ इसका जो वजह थी, मकसद था, वो ये था इम्तिहान, आजमाना चाह रहे थे अल्लाह। उन्होंने उस आजमाइश में वो खरा उतरे, उस कुर्बान, अपने बेटे को कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। और अल्लाह तबारक व तआला जब वो तैयार हो गए, अल्लाह तबारक व तआला ने फ़ौरन जन्नत से एक जानवर को भेज दिया और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस जानवर के ऊपर छुरी चला दी। वहीं से ये कुर्बानी का सिलसिला शुरू हुआ और आज तक लेकर वहाँ से आज तक हज़ारों साल हो गए ये कुर्बानी का सिलसिला चलता आ रहा है और आलम इस्लाम और पूरी कायनात और पूरी उम्मत मुस्लिमा इस अमल को करते हुए आ रही है। अच्छा, जैसे किन लोगों पर फ़र्ज़ है कुर्बानी?
قربانی دراصل مسلمان ہونا چاہیے، اس کی جو شرائط ہیں، مسلمان ہو اور آزاد ہو، عاقل ہو اور صاحب نصاب، یعنی جس کے اندر استطاعت ہو، وہ جس کے اندر 52.5 تولہ چاندی یا 7.5 تولہ سونا یا اس کی مقدار پیسے ہوں، یا کوئی سامان ہو، یا ذریعہ معاش ہو، یا کوئی پراپرٹی ہو، یا کوئی کیش ہو، بینک بیلنس ہو، یعنی اتنی مقدار کے بقدر اگر کچھ سامان موجود ہے، کوئی سوسائٹی موجود ہے، کوئی پراپرٹی موجود ہے، تو ایسے آدمی پر قربانی واجب ہو جاتی ہے۔ اچھا، مسلمان بھی ہونا چاہیے، کافروں پر قربانی کرنا ہماری شریعت میں جائز ہے۔ اچھا، جیسے کہا جاتا ہے کہ میرے پاس پیسہ ہے، میرے پاس سونے زیور تو نہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے پاس پراپرٹی ہے، مکان ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس تو ایسی کوئی چیز ہے نہیں، پیسہ بھی نہیں ہے، اور ہم پر اتنا 7.5 تولہ جو واجب ہے وہ بھی نہیں، چاندی سونا نہیں ہے، تو اس پر کیا کہیں گے؟ ان پر پراپرٹی ہے اتنی۔ دیکھو، اگر ضرورت کی چیز ہے، یہاں یہ پوائنٹ سمجھنے کی بات ہے کہ اگر ضرورت کی چیزیں ہیں تو ان پر تو قربانی نہ واجب ہے نہ زکوٰۃ واجب ہے۔ مثال کے طور پر ہمارا مکان ہے، ہم اس میں رہتے ہیں، تو اس پر قربانی واجب نہیں ہے۔ ٹھیک اسی طریقے سے ہمارے پاس بائک ہے، گاڑیاں ہیں، رہنے کے لیے، پہننے کے لیے کپڑے ہیں، سونے کے لیے کپڑے ہیں، اور اس طریقے سے چارپائی ہیں، بیڈ ہے، جو کھانے پینے کے برتن ہیں، ان کے اوپر نہ قربانی واجب ہے نہ زکوٰۃ واجب ہے۔ ان کے علاوہ جو جائز چیزیں ہیں، چاہے وہ پراپرٹی ہو، سامان ہو، یا وہ کوئی گاڑی ہو جو زائد ہو، یا اسی طریقے سے کوئی مکان ہو، یا اسی طریقے سے سونا چاندی ہو، کوئی بھی ہو، تو اس کے اوپر قربانی کرنا واجب ہے، اور قربانی دینا ہر ایک مسلمان پر، ہر ایک صاحب نصاب پر، ہر ایک عاقل اور بالغ سمجھدار آدمی پر قربانی دینا واجب ہے۔ اچھا، جو جیسے استعمال کر رہے ہیں ان چیزوں کو چھوڑ کر جو آپ پہ اترکت چیزیں ہیں، جیسے کہتے ہیں ہم، ان کو آپ پر اس 7.5 تولہ سونے کے برابر ہیں تو آپ پر واجب ہے۔ جی جی، یہ کہنا ہے آپ کا؟ جی جی۔ اچھا، اس میں ہم جیسے دیکھتے ہیں کہ حصے داری ہوتی ہے کہ 3 حصے ہم کر دیتے ہیں، تو وہ کیسے کیسے حصے ہوتے ہیں؟ جیسے جو گوشت کا مسئلہ ہے، جو گوشت ہے، یعنی کہ اس کا مقصد یہ ہے، یہ ضروری نہیں ہے، یہ ویسے ضروری نہیں ہے، لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بارے میں یہ حکم فرمایا ہے کہ اگر آپ گوشت حصہ لے رہے ہیں اور آپ اگر گوشت کو رکھ رہے ہیں، تو اس میں دوسروں کے ہمدردی کے لیے، دوسروں کے ساتھ محبت قائم رکھنے کے لیے، اور دوسروں کا خیال اور دوسروں سے پیار و محبت کا اظہار کرنے کے لیے، یہ اس لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اس گوشت کے جو حصہ تم لے رہے ہو، اس گوشت کے 3 حصے کر لیں، 3 جگہ تقسیم کر دیں، تاکہ وہ 3 تقسیم کیا ہیں، 3 جگہ کہاں تک تقسیم کرنا ہے؟ ایک حصہ تو اپنے پاس رکھ لیں جو آپ اپنے استعمال میں لا سکتے ہیں، اور دوسرا حصہ فقیروں کے لیے، غربا کے لیے، مساکین کے لیے، اور تیسرا حصہ وہ رشتہ داروں کے لیے، تعلقات والوں کے لیے رکھ لیں۔ یہ 3 حصے ہو گئے۔ باقی اگر آپ سارا کا سارا اپنے پاس بھی رکھنا چاہیں تو رکھ سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے اور نہ ہی کوئی گناہ ہوگا۔ اچھا، جیسے کہا جاتا ہے کہ ہم جیسے قربانی کرتے ہیں کہ ہم نے جیسے گوشت کو بٹوارا ہوتا ہے، گوشت رکھ لیا قربانی، تو اللہ تعالیٰ کے پاس کیا پہنچتا ہے؟ اچھا، دیکھیے، اللہ نے قرآن میں فرمایا لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں نہ تو آپ کا گوشت پہنچتا ہے اور نہ ہی خون پہنچتا ہے، نہ ہی یہ کوئی چمڑا، نہ ہی کوئی گوشت، نہ ہی کوئی خون پہنچتا ہے۔ اللہ کے یہاں تو صرف آپ کا تقوی دیکھا جاتا ہے، آپ کے دل کا خلوص دیکھا جاتا ہے، آپ کے دل کی جو ہے وہ ایثار اور خلوص دیکھا جاتا ہے، اور آپ کا تقوی اور پرہیزگاری دیکھی جاتی ہے کہ آپ اللہ سے اللہ کے نام پر کرنے کے لیے کتنے تیار ہیں، اللہ کے نام پر کرنے کے لیے کتنے تیار ہیں، اللہ کا حکم ماننے کے لیے، پورا کرنے کے لیے کتنے تیار ہیں۔ صرف یہ دیکھا جاتا ہے آپ کے دل کے اندر کتنا جذبہ ہے، آپ کے دل کے اندر کتنی محبت ہے اللہ کے لیے، اللہ سے محبت رکھنے کے لیے کتنی آپ کے دل میں جگہ ہے۔ صرف اس لیے یہ اللہ کے یہاں نہ آپ کا خون پہنچتا ہے، نہ لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم، تقوی یہ جو ہے یعنی آپ کا تقوی اور پرہیزگاری پہنچتی ہے۔ اللہ کے یہاں آپ کا خون اور گوشت یا آپ کے چمڑا وغیرہ کوئی جانوروں کو کوئی چیز نہیں پہنچتی۔ یہ تو ظاہر سی بات، آپ بھی دیکھتے ہیں اتنا ساری دنیا میں جانور ذبح ہوتے ہیں، چمڑا کہاں سے جائے گا آسمان میں، اور جو ہے یہ گوشت کیسے پہنچے گا اللہ کے یہاں؟ تو اللہ کے یہاں صرف آپ کا تقوی اور پرہیزگاری دیکھی جاتی ہے، صرف نیت پہنچتی ہے، آپ کا ارادہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ کے دل کا ارادہ کیا ہے، آپ کا دل کا مقصد اور ارادہ کیا ہے۔ اچھا، جیسے عام طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ اب جو جیسے نئے آ رہے ہیں، نئی باتیں آ رہی ہیں نکل کے، ہم دیکھتے ہیں کہ قربانیاں، جیسے قربانی جانور کی ہوتی ہے، بکرے کی ہوتی ہے،
तो देखा जाता है कि अगर वो हमारे घर पर 1 साल का हो गया है और हमको उसको पता है, चाहे उसमें कुछ समय बाकी है, दांतना जो होता है जिसको हम कहते हैं, वो देखा जाता है, तो उसकी कुर्बानी कैसे, वो क्या, थोड़ा सा उस पर रोशनी डालें। जैसे बाज़ार में जाते हैं और हमें पता नहीं होता और वहाँ वो अपना 1 साल का भी नहीं हुआ है लेकिन दांत गया है जैसे कहते हैं, तो वो कुर्बानी क्या होती है? जी जी, देखिए याद रखें, जो छोटा जानवर है जिसको हम बकरा कहते हैं या बकरी कहते हैं, वो तो मुकम्मल 1 साल का ही होना चाहिए। 1 साल में अगर 1 दिन भी कम है तब भी उसकी कुर्बानी जायज़ नहीं होगी, ठीक है। लेकिन अगर कोई इस तरह कोई झूठ बोलकर बेच रहा है तो वो गुनाह का मुस्तहिक होगा। झूठ बोलकर अगर कोई बेच रहा है, बाज़ार में बेच रहा है, तो वो गुनाह का मुस्तहिक होगा, लेकिन लेने वाले पर कोई गुनाह नहीं होगा। लेकिन देखने वाले को, लेने वाले को ये देख लेना चाहिए कि वो कैसे सच्चा आदमी है, कैसे सच्चा ताजिर है, और उसकी जो और भी अलामत है, दांतों की अलामत हैं, और इसी तरीके से वो चारा खाता है, मुकम्मल चारा खाता है, ये अलामत है, और इसी तरीके से वो बड़ा हो गया है, मोटा ताज़ा है, ये अलामत है, तो ये देखा जाता है। बाकी पूरा 1 साल का अगर बकरा है या बकरी है तो 1 साल का होना चाहिए। 1 साल से कम का अगर 1 भी दिन कम है तो उसकी कुर्बानी जायज़ नहीं होगी। लेकिन इसी के ज़िमन में और जो जानवर हैं जो इसी से मुत्तसिल हैं, जैसे मेंढा होता है या जो है दुम्बा होता है, उसके मुतालिक फ़ुक़हा किराम ने ये कहा, लिखा है कि अगर वो 2-4 दिन या महीना 2 महीना अगर कम है और वो देखने में मोटा ताज़ा लग रहा है, हेल्थ में, सेहत में वो सेहतमंद लग रहा है, और यानी दूसरे के मुकाबले में वो भी ताकतवर है, तो उसकी कुर्बानी दी जा सकती है। लेकिन बकरा और बकरी के मुतालिक यही हुक्म है कि 1 साल से कम का बकरा या बकरी नहीं होनी चाहिए। इसका ख्याल रखना चाहिए। जो भी हजरात, ख़ास तौर से हमारे शहर जहांगीराबाद के जो लोग हैं, वो इस बात का ख्याल रखें। पूरी जो दुनिया देख रही है, जहाँ भी देख रहे हैं, ख़ास तौर से मैंने ये कहा, जहाँ भी ख़ास तौर से मैंने ये कहा कि ख़ास तौर से ख्याल रखना चाहिए। सच्चा जो ताजिर है या घर का पला हुआ, जिससे आप संतुष्ट हो सकते हैं, जिससे आप मुतमईन हो सकते हैं, उसी से ही जानवर ख़रीदा जाए। कहीं ऐसा ना हो कि आपका जानवर और आपकी कुर्बानी वो ज़ाय हो जाए। अच्छा, एक और सवाल है ये कि जैसे हम कुर्बानी के लिए कोई भी दुम्बा लाते हैं कुछ, तो देखें हम उसके साथ कोई कैजुअलिटी हो जाती है। जैसे आमतौर पर देखा जाता है कि वो गिर गया, उसको कुछ नुकसान हो गया उसमें, तो उसके बारे में क्या है, क्या उसकी कुर्बानी जायज़ है? जी जी जी, बहुत अच्छा सवाल किया माशाल्लाह। देखिए, अगर ऐसा जानवर है कि वो अगर कुर्बानी करने से पहले अगर वो गिर गया, कुर्बानी कोई लाया मिसाल के तौर, जी जी, वो कुछ परेशानी हो गई, तकलीफ़ हो गई, वो गिर गया, टूट गया, अगर कुर्बानी करने के वक्त हुआ है, ज़िबा करते वक्त अगर हुआ है, तो उस वक्त में तो कोई हरज की बात नहीं है। उसके लिए शरीयत ने और हमारे इस्लाम ने इजाज़त दी है, कोई हरज नहीं होगा, उसकी कुर्बानी की जा सकती है। लेकिन अगर कुर्बानी करने से पहले ईद उल अज़हा से पहले या जानवर को ज़िबा करने से पहले अगर उसके अंदर कोई नुक्स पाया गया, कोई ऐब पाया गया, ऐब कैसा कि जो बदनुमा मालूम होता हो, मिसाल के तौर पर उसकी टांग टूट गई, मिसाल के तौर पर टांग टूट गई, या उसकी एक आँख नहीं है, या उसका कान नहीं है जी, एक कान नहीं है, या उसके एक सींग नहीं है, ये बदनुमा है, आदमी ऐबदार मालूम होता है। तो इसी खरीदते समय, हाँ, खरीदते समय भी इसका ख़ास तौर से ख्याल रखना चाहिए। और अगर टांग टूट गई, और टांग इतनी टूट गई कि अगर वो सहारा रखकर चल रहा है, चौथी जो टांग है अगर वो सहारा लगकर चल रहा है, टेक कर चल रहा है, तो उसकी कुर्बानी जायज़ होगी। और अगर टेक लगाकर या सहारा लगाकर नहीं चल रहा है तो उसकी कुर्बानी बिल्कुल भी जायज़ नहीं होगी। मिसाल के तौर पर मैंने ये समझाया। वैसे ऐब जो है और भी बहुत सारे ऐब उसके अंदर पाए जा सकते हैं। और क्या कहना चाहते हैं, क्योंकि आपका भी नमाज का वक्त हो रहा है, और क्या कहना चाहते हैं कुर्बानी के सिलसिले में, बताना क्या चाहते हैं लोगों को, किस तरह? जी, बहुत अच्छा। जी, एक असल मकसद जो है वो रज़ाए इलाही, यानी अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए ये कुर्बानी की जाती है। कुर्बानी के माना है अल्लाह का तक़र्रुब हासिल करना, अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करने की चीज़, यानी अल्लाह का तक़र्रुब हासिल करने, अल्लाह का तक़र्रुब हासिल करना, अल्लाह के नाम पर कुर्बान करना, तो इसका मकसद ये है। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जज्बे को उजागर करते रहना, जैसे उन्होंने अपने जज्बे का इजहार किया, जज्बे को उजागर किया, ठीक उसी तरीके से उम्मत मुस्लिमा को और तमाम आलम इस्लाम के लोगों को इसी तरीके से हर साल ईद उल अज़हा के मौके पर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की तामील करते हुए, हज़रत इब्राहीम की अलैहिस्सलाम की सुन्नत को ज़िंदा करते हुए अपने जज्बे का इजहार करते रहना चाहिए। इसका मकसद, असल मकसद ये है। अच्छा, ख्याल क्या रखें? जैसे ख्याल ये है, जैसे अब ईद उल अज़हा का मौका रहा है,
تو اس موقع پر خاص طور سے سب سے پہلے تو خیال رکھیں کہ چھوٹے جانور کی ہی قربانی دی جائے. بڑے جانور میں تکلیف اصل میں یہ ہوتی ہے کہ کھلا میدان چاہیے. شہروں میں خاص طور سے اور قصبوں میں اس کے لیے جگہ نہیں ہوتی اور مکان نہیں ہوتے, اسی لیے خیال نہیں کیا جاتا. خون وہ پان نالی میں بہایا جاتا ہے, یا اور جو اس کے اجزاء ہیں, جو پیٹ ہے یا اور بہا دیتے ہیں. ہاں یہ طریقہ صحیح نہیں ہے, اس کا خاص طور سے خیال رکھنا چاہیے. یہ سب سے پہلے یہ ہو کہ چھوٹا جانور ہی خریدا جائے, اور اس کے بعد اگر کسی کو چھوٹا جانور نہ ملے یا کسی کی اتنی حیثیت نہیں ہے, استطاعت نہیں ہے, وہ غریب ہے یا کم درجے کا آدمی ہے, تو وہ بڑے جانور میں بھی حصہ لے سکتا ہے. ہماری شریعت نے ہر طریقے سے انسان کی سہولت کے لیے ہر چیز رکھی ہے. بڑے جانور میں بھی حصہ لیا جا سکتا ہے, چھوٹے جانور میں بھی حصہ لیا جا سکتا ہے, لیکن چھوٹے جانور کا خاص طور سے خیال رکھیں, کیونکہ شہروں میں علاقوں میں جگہ نہیں ہوتی, اور اس خیالات کا جو پریشانیاں آتی ہیں اس کا خاص طور سے خیال نہیں رکھا جاتا ہے. یاد رکھیں کہ آپ جب قربانی کریں تو چاروں طرف سے یا تو اپنے مکان میں کریں, اور خون کو نالی میں نہ بہائیں. میں اس کو بارہا اپنی مسجد میں بھی کہتا ہوں اور اپنے بیانوں میں بھی کہتا ہوں کہ خون کو نالی میں نہ بہائیں. یا تو آپ تھوڑا سا ریت لے لیں, یا آپ لکڑی کا بارودہ لے لیں, یا آپ ڈسٹ لے لیں یا مٹی لے لیں, اسی کو چاروں طرف سے بند کر کے اور خون اسی کے اوپر بہا دیا جائے, اور اسی کو سمیٹ کر پنی میں بند کر کے کسی صاف ستھری جگہ پر اس کو پھینک دیا جائے. یا اس طریقے سے پانی بہایا جائے کہ نالی میں نہ بہے, کہ صرف وہ گھر کے اندر ہی محفوظ ہو, یا کسی ایسی جگہ پر ذبح کیا جائے جو مٹی کے اندر ہی دفن ہو جائے, مٹی کے اندر ہی محفوظ ہو جائے. اور جو اس کے جو اجزاء ہیں, جو پیر ہیں, یا جو اس کا اندر کا پیٹ ہے, یا جو گندی چیزیں ہیں, جو اس کی جو آتے ہیں, وہ تمام کی تمام چیزیں وہ بیہودہ جگہ پر, راستوں چوراہوں پر, گلی کوچوں پر نہ پھینکا جائے, تاکہ دوسرے جو مذاہب کے لوگ رہتے ہیں, ہر مذہب کا ماننے والا کا ایک وقار ہوتا ہے, ان کی ایک عزت احترام ہوتی ہے. اور پھر دوسری بات, ہم تو شریعت اسلامی کے ماننے والے لوگ ہیں, امت محمد کے ماننے والے لوگ ہیں, ہمارا بھی ایک وقار ہے, ہماری بھی ایک عزت ہے, احترام ہے. اسی طریقے سے ہم اپنے اسلام پر عمل کرتے ہوئے اور اپنی عزت اور وقار کو برقرار رکھتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہم اس عمل کو کریں, اور صفائی ستھرائی کا خاص طور سے خیال رکھیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ دوسرے مذہب کے لوگوں کو پریشانی ہو, تکلیف ہو. ذرہ برابر بھی کسی کو تکلیف نہیں دینی چاہیے. اور میں اپنے جو شہر اطراف اور جہانگیر آباد کے اطراف کے جو لوگ ہیں, انہیں خاص طور سے یہ پیغام دیتا ہوں, وہ اپنے علاقے میں اس بات کو لوگوں میں, مسجدوں میں, اور اپنے جو خاص مقامات ہیں, ان خاص جو لوگ ہیں, جو معزز لوگ ہیں, ان لوگوں میں یہ بات بتائیں کہ اپنے علاقے میں, اپنے اطراف میں, گلی کوچوں میں وہ خاص طور سے صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگوں میں نفرتیں پیدا ہو جائیں, دشمنیاں پیدا ہو جائیں, کیونکہ ایک مذہب, ہر مذہب کا ماننے والا یہاں ہندوستان میں رہتا ہے, اور یہ خوشگوار ماحول ہے. اور کیونکہ جب باغیچہ ہوتا ہے وہاں پر پھول بھی ہوتا ہے, اور ہر طریقے کا پھول ہوتا ہے, چمیلی کا بھی ہوتا ہے, گلاب کا بھی ہوتا ہے, اور ہر طرح کی خوشبو آتی ہے, تو وہ خوشگوار لگتا ہے, اچھا لگتا ہے, خوشبوئیں آتی ہیں. ٹھیک اسی طریقے سے یہاں بھی ہر سکھ بھی, عیسائی بھی, ہندو بھی, مسلم بھی, پادری, سب چیز رہتے ہیں, اور سب میں خاص طور سے خیال رکھنا چاہیے. تو یہ تھے میرے ساتھ مولانا مفتی ساجد صاحب, انہوں نے قربانی کے بارے میں, عید الاضحیٰ کی قربانی کے بارے میں روشنی ڈالی. تو چلتے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب, لنک کو شیئر ضرور کریں, جس سے کہ مفتی صاحب کی بات سبھی لوگوں تک پہنچے, اور شاید جو باتیں انہوں نے بتائی ہیں سب لوگ ان کا خیال بھی رکھیں. تو چلیے, میں اسی بات کے ساتھ ودا لیتا ہوں. نمسکار, خدا.